बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारा दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, ज़हीर गैंग के जो है ना परखीचे उड़ा दिए। ज़हीर ने जो है वो अपने ही पैरों पर पड़ दी है जी कुल्हाड़ी। और उसके बाद अब इनको समझ में नहीं आ रहा कि इस मामले को समेटे कैसे, क्योंकि मामला इतना ज़्यादा नाजुक और इतना ज़्यादा गड़बड़ा दिया गया है कि बच्ची से मिलने वाली बात तो दूर की किनार, क्योंकि अब ये वापस से जेल की तरफ जाने के जो है ना उन्होंने सामान लपेट लिया। शब्बीर और ज़हीर के घुमसान की जंग। शब्बीर वापस आया और शब्बीर ने जो है वो ज़हीर की सही वाली क्लास ली है कि तुमने ऐसी हरकत की क्यों। अच्छा जी, पिछले दिनों एक मैसेज गया, 3 मैसेजेस थे जो मेहदी काज़मी साहब के नंबर पे किए गए। जिस नंबर से वो मैसेज रिसीव हुआ उस डीपी के ऊपर जो है वो ज़हरा काज़मी की सबसे छोटी बहन, उसकी तस्वीर लगी थी। हैरान कुन बात जो है वो ये थी कि ये तस्वीर इस सोशल मीडिया पे कहीं पर भी अवेलेबल नहीं थी जो ज़हीर के पास मौजूद थी। अच्छा जी, इसके बाद मामला इतना बिगड़ा क्योंकि ये बड़ा सेंसिटिव मामला है कि एक मग़विया जिसको अगवा करने वाला एक अगवाकार जो कि ज़मानत पर रहा है, उसकी तरफ से माँ बाप को धमकी दिया जाना और उनकी 2 बेटियों के बारे में धमकी दी गई। ये सारे मामलात के बाद गैंग की स्ट्रेटजी क्या होती है? जब भी कोई ऐसा मामला होता है, जब भी कहीं ज़हीर, नूर बीबी लोग फंसते हैं, तो इनकी जो एक इश्तिहारी गैंग है, इश्तिहारी मुलज़िमान की जो टीम है, जिसके अंदर बड़ी इश्तिहारी, छोटे इश्तिहारी, कराची का इश्तिहारी, जो अपने आप को कह रहे हैं कि हम इश्तिहारी नहीं हैं, अदालत ने कुछ नहीं कहा, क्योंकि ये वो लोग हैं जो आज तक अपने देखने वालों की आंखों में धूल झोंकते रहे। ये वो बेशरम लोग हैं, ये वो बेगैरत लोग हैं कि जो कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते कि हाँ हमसे गलती हुई, हाँ अदालती मतलब लिखी हुई अदालती कार्रवाई, तहरीरी बयान, वो भी इनको नज़र नहीं आ रहा। अदालत चीख चीख के अदालत में कहा गया ये इश्तिहारी मुल्ज़िमान है, इनके घरों पे चस्पा करो भाई। और ये वो ढीठ लोग हैं जो कि नहीं मानेंगे, क्योंकि इनको पता है ये जिस दिन मानेंगे तो इनको पीछे की अपनी तमाम चीज़ें माननी पड़ेंगी। अच्छा जी, जो कराची वाला रिपोर्टर था वो 2 दिन तो चुप रहा, 2-3 दिन उससे किनारे कशी इख्तियार की, मगर क्योंकि उसकी दाल गली नहीं, उसके व्यूज़ नहीं आए, उसके तो और सुबकी हो गई, तो उससे कहा नहीं भाई जिस गंद में घुसा हूँ ना उसी गंद में अच्छी तरह लोटूंगा पोटूंगा, क्योंकि अब मेरा ओढ़ना बिछोना वही गंद है। तो वो फिर उसी गंद के अंदर मौजूद थे और डिफेंड क्या कर रहे हैं। अब आप इनकी चालाकियाँ नोट करें कि ये जो कराची वाला रिपोर्टर है, जिसका नाम आजकल ब्लू ब्लू रख दिया गया है, हम तो कोई दूसरा नाम देते थे, आपको पता है कि हम उसको कोई और नाम दिया करते थे, चलें जी ब्लू ब्लू भी कोई बुरा नाम नहीं है। वो कहते हैं कि ज़हीर ने जो मैसेजेस किए वो गलती से हाथ लग गए और वो मैसेज चले गए। ये कैसे उस मैसेज गलती से चलेगा? एक चला नहीं, 3 मैसेज जो हाथ लग रहे थे, ज़हीर साहब सो रहे थे और उसका हाथ लगा और वो तीनों के तीनों मैसेज जो है मेहदी साहब को रिसीव हो गए। और जिस टाइम मेहदी साहब ऑनलाइन हुए और मेहदी साहब ने वो मैसेज सुनने शुरू किए तो उसने वहाँ से डिलीट करने का सिलसिला शुरू किया। जैसे जैसे मेहदी साहब ने मैसेजेस सुने उसने वहाँ से डिलीट कर दिए। और अब इसको ये रंग दिया जा रहा है कि वो मैसेज अगर गलती से भी अगर वो मैसेजेस किए गए थे तो उस मैसेज का मतन क्या था, उस मैसेज में कहा क्या गया था, सीधा सीधा धमकी थी। अब इनकी जो इश्तिहारी गुंडा टीम है, इश्तिहारी जो मुल्ज़िमान है, ये इनकी कोशिश है कि ज़हीर को इस मुसीबत से निकाली जाए, क्योंकि ये मुसीबत इसके गले का फंदा बन गई है। और अदालत के अंदर कल इसकी समाअत हुई। मैं जिब्रान साहब ने अपने दलाइल मुकम्मल किए, वकला है वो अभी दलाइल देंगे, उसके दलाइल जो है वो मंडे को सुने जाएंगे, यानी पीर वाले दिन सुने जाएंगे। अच्छा जी, यहाँ पर ये लोग फिर यही बात कह रहे थे कि ना हमारी कोई वीडियो डिलीट हुई है, ना ही हमारे ऊपर कोई अदालत ने ऐसा हुक्म दिया कि हम इश्तिहारी हैं और हम तो ये बात करेंगे। आप यकीन कीजिए इन लोगों को कभी भी सच्चाई समझ नहीं आती। ये वो लोग हैं जो अपने सामने खड़ी हुई सच्चाई को भी कहते हैं कि ये सच नहीं है। ये झूठ बोलते हैं और ये दूसरों को झूठा कहते हैं, दूसरों का मजाक उड़ाते हैं, यही इनका काम है। इसी के इनको पैसे मिलते हैं। ये यूट्यूब से कुछ नहीं कमाते, आप याद रखिएगा, ये यूट्यूब से कुछ भी नहीं कमाते। इनको जो पीछे से इनकी फंडिंग हो रही है और इनको जो पैसा दे रहा है वो इनको बताता है कि आपने इस टॉपिक पे बात करनी है और आपने इस टॉपिक पे बात करनी है और यहाँ से इस मसले को निकालना है। आज ये अपने लाइव सेशन के अंदर बैठ के बड़े बेशर्मों की तरह पता नहीं किस मुंह से कह रहे थे कि ना तो हमें इश्तिहारी करार दिया गया और ना ही ज़हीर ने वो मैसेजेस किए थे, गलती से वो मैसेज चले गए और एक गायबाना मैसेजेस को बेस बनाकर अदालत के अंदर ज़हीर की ज़मानत को रोकने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पे इन्होंने एक और बात भी मैं आपको बताती चलूँ कि जब मेहदी साहब की मुलाकात हुई 5 घंटे की, उसके फ़ौरन बाद इन्होंने एप्लीकेशन जमा कराई कि हमें जो है वो हमारे ज़हीर साहब को भी जो है वो मिलने दिया जाए, क्योंकि वो शौहर है। अब यहाँ पर वो जो कराची वाला रिपोर्टर है जो अपने आप को जर्नलिस्ट कहता है, बड़ा अजीम जर्नलिस्ट समझते हैं और समझते हैं कि वो भाई मैं तो समझती हूँ जर्नलिस्ट तो छोड़ें, इंसान कहलाने के भी लायक नहीं है।
پتہ نہیں اپنے آپ کو خود کو اچھا کہہ لینے سے، خود کو عزت دار کہہ لینے سے، خود کو معتبر کہہ لینے سے انسان نہ تو عزت دار ہوتا ہے، نہ معتبر ہوتا ہے، نہ جرنلسٹ ہوتا ہے، نہ ہی وہ یوٹیوبر بنتا ہے۔ آپ کو لوگ کہتے ہیں، ہر انسان اپنی نظر میں اچھا ہے، ہر انسان کہتا ہے کہ میں فرشتہ ہوں، حضرت جبرائیل تو بعد میں آئے، میں پہلے آیا ہوں، ہر انسان ایسا سوچتا ہے، مگر ایسا ہوتا نہیں ہے۔ انسان کو دوسرے کہتے ہیں، دوسرے جو کامنٹ کرتے ہیں نا، ذرا اپنے نیچے سے اسکرول کر کے اپنے جو کامنٹ باکس ہے نا اس میں ذرا کامنٹ ریڈ کیا کیجئے، جو آپ کے 2-4 اچھے کامنٹ آتے ہیں نا، ہم کو پتہ ہے وہ کس آئی ڈی سے آتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کس کی آئی ڈی ہے، اور جن کو آپ نے اے ڈی کو چھپایا ہوا ہے اور سی رو کو چھپایا ہوا ہے وہی ہیں جو مختلف آئی ڈی سے آپ کو اچھے اچھے پیارے پیارے میسیجز کرتے ہیں، ورنہ آپ کو تو کوئی اچھا میسیج کرنے والا بھی شاید دنیا میں نہیں ہے۔ اور دوسرا، جو ان کے لاتعداد لانتے اور جو ان کو چیزیں پڑھتے ہیں اس کے بعد یہ اپنے آپ کو لکھتے ہیں کمیونٹی پہ کہ اللہ وعز منتشا و ذل منتشا، جس کے ترجمہ تک ان کو نہیں پتہ ہوگا کہ اللہ عزت کس کو دیتا ہے، اللہ ذلت کس کو دیتا ہے۔ جو لوگ دوسروں کے لیے گھڈے کھودتے ہیں، دوسروں کی بیٹیوں کے لیے گھڈے کھودتے ہیں، ان کو ایک ایک چیز پتہ تھی، ٹھیک ہے، یہ جو گینگ ہے، جو اشتہاری گینگ ہے، اس کو ایک ایک چیز پتہ تھی کہ بچی کس حالت میں ہے، کس نے اٹھایا ہے، کس طرح رکھا گیا، یہ پھر بھی اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، یہ پھر بھی اس کو بچا رہے ہیں۔ آج یہ بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ دوسروں کے کریکٹر پر، دوسروں کے اوپر بات کرتے ہیں۔ آپ ان سے پوچھیے جا کر کہ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ نور بی بی کہاں ہیں، یہ کیوں نہیں بتاتے کہ نور بی بی کب جو ہے وہ سامنے آئیں گی، یہ کیوں نہیں بتاتے کہ ظہیر کے وہ کون سے 2 پلاٹ تھے جس کو بیچ کے ابھی تک جو ہے وہ اس کے ہاتھ میں قارون کا خزانہ آ گیا، جو یہ وکلا کے فیسیں بھر رہا ہے، جو عیش و عیاشی سے کراچی میں رہ رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں پہ کبھی بھی بات نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو ان چیزوں پہ کبھی بات کرنی ہی نہیں ہے جو عوام کے سوالات ہیں۔ یہ ہمیشہ وہ سوال کریں گے یا مہرین سبطین پہ، یا سراب برکت پر، یا اور دوسرے وکلا پر، کراچی کے یوٹیوبرز پر بات کریں گے، ان کی کنڈلی نکالیں گے، ان کے مستقبل کا حال و احوال سب بتائیں گے، مگر کبھی بھی سچ اور حق کی بات نہیں کریں گے۔ میں آج آپ کو 3 چیزیں دیے جا رہی ہیں یہاں پر، اگر یہ اپنے سگے باپ کی اولاد ہے تو بتائیں، یہ بتائیں کہ نور بی بی کہاں ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے، جو گھر کرائے پر دے رہے ہوں، جو کرایہ دار کا بتا رہے ہوں، جو ایک ایک جگہ ان کو پریس کانفرنس پہ لے کے گھوم رہے ہوں، جو فون پہ رابطے میں رکھے ہوں، ان کو پتہ ہے نور بی بی کہاں ہے۔ ظہیر کے جو پیسے ہیں، جو قارون کا خزانہ اس نے 2 پلاٹ بیچ کے کمائے، وہ کہاں ہیں، وہ اس کی پلاٹ کی رجسٹری کہاں ہے، وہ سارا کچھ معاملات کے سب کاغذات پہ ہوئے ہوں گے نا، یہ ہوا میں معلق تو نہیں لکھے ہوں گے کہ پراپرٹی سیل کی گئی اور اس کے بعد زوازارہ کیس میں جو ہے وہ لگایا گیا، اس کا بتائیں۔ تیسرا جو یہ کہتے ہیں کہ چیٹ جو ہے وہ غلطی سے چلے گئی، ذرا اس کا بھی ثبوت دے دیں مجھے ذرا، کہ غلطی سے چیٹ کیسے جاتی ہے، پھر اس کو ڈیلیٹ کیسے کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کو ڈیفینڈ کس طرح سے، کس منہ سے یہ آ کے ڈیفینڈ کرتے ہیں، اپنی تمام غلطیوں کو یہ ڈیفینڈ کرتے ہیں، اور غلطی ہو گئی، بچہ تھا، یتیم تھا، چھوٹا تھا، بیوہ تھی، بیچاری تھی، اور ادھر جو بھی ہے میک اپ والی ہے، میک اپ کر کے بیٹی کا سوگ منا رہی ہیں، مہدی صاحب ایسے ہیں ویسے ہیں، یہ ساری چیزیں کرنا چھوڑ دیں۔ چھوڑیں گے تو آپ کسی بھی طور پر نہیں، اب آپ کو عدالتوں سے ملیں گی۔ اگر آپ کو واقعی اشتہاری نہیں قرار دیا گیا، آپ کو واقعی ملزمان نہیں قرار دیا گیا، تو نیکسٹ ہیئرنگ پر میرے خیال میں آپ انسانوں کے بچوں کی طرح تو ضرور پہنچیں گے عدالتیں، اور پھر دیکھتے ہیں ہم آپ کو کہ آپ کی کتنی زبان وہاں پر چلتی ہے۔ کیس اس وقت گلے کا پھندا بن چکا ہے، ظہیر کی، شبیر کی موت کا پروانہ، وہ 3 میسیجز بن چکے ہیں جو انہوں نے کیے مہدی صاحب کو، کیونکہ اب اس کی ضمانت منسوخی سے کوئی نہیں روک سکتا، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس نے اپنے پیر پر خود ہی کلاڑی مار دی ہے۔ اب یہ بیچارے یہاں پر بیٹھ کے ڈھول پیٹے ہیں یا شور مچاتے رہیں، بچ نہیں سکتا، کیونکہ عدالت میں یہ سارے میسیجز خود جج صاحب نے ریڈ کیے، اور اس کے بعد جج صاحب کافی برہم ہوئے۔ جج صاحب نے یہ سب چیزیں دیکھی کہ یہ غلط ہے، کس قدر ایک مجبور باپ کو، جس کی پہلی بیٹی اٹھائی گئی اور اس کے بعد اس کی باقی 2 بیٹیوں جو کہ بھی کم سن اور معصوم سی ہیں، ان کے نام لیے جائیں، تو آپ مجھے بڑی تکلیف ہوئی۔ اپنی جگہ ذرا مہدی صاحب کو رکھ کے سوچیں تو ہمارا دیکھنے کا نظریہ بالکل چینج ہو جائے گا، اور ہمیں وہ ریالٹی نظر آئے گی کہ واقعی ایک باپ کے اور ماں کے دل پر کون سی قیامت گزرتی ہے کہ جب ان کی باقی 2 بچیوں کا بھی نام لیا جائے۔ اس کو فوراً گرفتار کیا جانا ضروری ہے، ظہیر کو اریسٹ کرنا چاہیے، اور اس کو فوراً، ظہیر اور شبیر دونوں کو، کیونکہ ظہیر سے زیادہ شبیر خطرناک ہے۔ شبیر ماسٹر مائنڈ ہے، نور بی بی ماسٹر مائنڈ ہے، اور ان کے پیچھے تو سب سے بڑا ماسٹر مائنڈ ہے انشاءاللہ، وہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آ جائے گا، تو ان کی گرفتاری فوراً ہونی چاہیے، کیونکہ کراچی میں موجود ہیں، اور کسی بھی طریقے سے بچیاں ظاہر ہے اسکول آنا جانا 10 چیزیں ہیں، تو ان کی حفاظت کے لیے ان کو ضرور گرفتار ہونا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد کیجیے گا، اور مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔